बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। जनाब, दुनिया भर के अंदर जो किसी भी मुल्क का वज़ीर आज़म हाउस होता है या ऐवान सदर होता है, वो सबसे सेफेस्ट प्लेस होती है, वो सबसे महफूज जगह होती है। लेकिन इल्ला माशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे वज़ीर आज़म हैं, कुछ ऐसी सियासी जमातें हैं और कुछ हमारे कुछ ऐसे ताकतवर इस मुल्क के जो भी पावरफुल क्वार्टर्स हैं, वो जहां से भी हों, जिस सियासी जमात से भी उनका ताल्लुक हो, उन्होंने इस मुल्क को बुनियादी तौर पे पिछले चंद महीनों के अंदर, जिसको कहते हैं ना बनाना रिपब्लिक का लफ्ज सुनते आए थे, बनाना रिपब्लिक से मुराद यह है जहां पे कुछ भी होना मुमकिन होता है, जहां पे कोई कायदा कानून कोई ज़ाब्ता नहीं होता। आज ये मालूम हो रहा है कि पाकिस्तान का वजीर आजम पाकिस्तान का सबसे गैर महफूज मकाम है। कैसे? पाकिस्तान के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की ऑडियो रिलीज हो रही है और किसी के कान के ऊपर जूं तक नहीं रेंग रही। पाकिस्तान के फॉरवर्ड प्राइम मिनिस्टर के कान की ऑडियो लीक हो रही है और उसके ऊपर धमालें डाली जा रही हैं। यहां तक बात रहती तो सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ होती। अब पाकिस्तान के वजीर आजम हाउस के अंदर तारीख की सबसे बड़ी चोरी हो गई है। ये मैं नहीं कह रहा, ये मेरी खबर नहीं है, ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये पाकिस्तान की काबीना के आज होने वाले हंगामी इजलास के अंदर बताया गया है। और ये इजलास जो बुनियादी तौर पे हुआ है, ये जनाब इसहाक डार की, वो कहते हैं ना कि आप किसी को चेहरा दिखाई और चेहरा दिखाने वाली, ये बुनियादी तौर पे चेहरा दिखाना था। वहां मालूम हुआ कि पाकिस्तान के वजीर आजम हाउस के अंदर चोरी हो गई है। और ये इससे बड़ा मजाक जो उसके बाद उसका रद्द-ए-अमल हुकूमत की तरफ से आया, मैं आपके सामने कुछ हकाइक रखना चाहता हूं। इस वक्त मसला ये है कि खौफ है इमरान खान का, लेकिन इस खौफ के अंदर कुछ ऐसे ब्लंडर्स किए जा रहे हैं जो किसी को समझ नहीं आ रही। इमरान खान की दो ऑडियोज आई हैं, वो दोनों ऑडियो साइफर के मामले के ऊपर आई हैं। आज एक ऑडियो साइफर के मामले के ऊपर आई और उसके बाद वजीर आजम हाउस से साइफर की कॉपी चोरी होने की खबर आई है। यह एक ऐसी कम्युनिकेशन जिसके ऊपर पाकिस्तान का एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर कहता है कि एक ताकतवर मुल्क ने कुछ ताकतवरों को कहा कि इसको हटा दो, और वो कहता है कि उसमें मैं मुखातिब नहीं था, वो साइफर मुझे तो दिया ही नहीं गया, वो बाद में मालूम हुआ। और बाद में कुछ सहाफी जैसे मोहम्मद मालिक साहब ने यह बता भी दिया कि साइफर बुनियादी तौर पे पहली बार इमरान खान को दिखाने वाली शख्सियत पाकिस्तान के आर्मी चीफ थे, और ये उन्होंने कामरा एयरबेस के ऊपर उन्हें दिखाया और कहा कि मैंने आपको कहा था कि अमेरिकन के बारे में लाइन थोड़ी सी जो आप हार्ड ले रहे हैं उसको कर दें। अब जो असल खबर है, यह खबर कि पाकिस्तान के वजीर आजम हाउस से वो मरासला चोरी हो जाना, उस साइफर की कॉपी चोरी हो जाने का मतलब क्या है? यह कौन चोरी कर सकता है? बताया यह गया है कि जो कॉपी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की मिल्कियत है, क्योंकि जब साइफर आता है आपका सफीर वहां से लिखता है, तो वो ये बताता है कि ये किन किन शख्सियात के पास जाना चाहिए। मिसाल के तौर पे ये प्राइम मिनिस्टर के पास जाना चाहिए, ये प्रेसिडेंट के पास जाना चाहिए, ये चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के पास जाना चाहिए, ये आर्मी चीफ के पास जाना चाहिए, ये DGISI के पास, जो भी रेलिवेंट अथॉरिटीज हैं। हो सकता है कि कोई बात किसी को बतानी हो, किसी को ना बतानी हो। अब इस सारे सिनेरियो के दौरान उसकी एक कॉपी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर वो बाद में आई, क्योंकि खान साहब तो कह रहे हैं उन्हें शुरू में नहीं मिली। अब जब यह कहा गया है कि वो जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की कॉपी गायब हो गई है, तो जल्दबाजी के अंदर वहां पे जो सबूत मिटाए जा रहे हैं बुनियादी तौर पे, उसके बाद उसका मुकदमा दर्ज करने की तैयारी हो रही है। और मुकदमा किसके खिलाफ? इमरान खान और उनके वुज़रा के खिलाफ। लेकिन वो कहते हैं कि झूठ का कोई सर और पैर नहीं होता। और कैसे सर और पैर नहीं होता, मैं आपको खबर दे देता हूं। अब इस वक्त मामला यह है कि आज यानी 30 सितंबर को हमें यह बताया गया है कि जनाब वो कॉपी चोरी हो गई है। शहबाज शरीफ 11 अप्रैल को वजीर आजम बने और 11 दिन के बाद 22 अप्रैल को उन्होंने कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया। और ये कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुनियादी तौर पे ये था जिसमें ये कहलवाना था कि देखिए कुछ साइफर है ही नहीं है। और वहां पे अमरीकी साइफर के ऊपर पाकिस्तान के जो अमरीका में सफीर असद मजीद खान हैं उनको बुलाया गया और उन्होंने साइफर के सयाको सबाक के ऊपर तफसीली तौर पे ब्रीफिंग दी
اور اس کے بعد کہا یہ گیا کہ دیکھیں جی عمران خان کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوئی. اب ٹھیک 173 روز کے بعد معلوم یہ ہوا کہ جناب نہیں, یہ سائفر کی کاپی موجود نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 22 تاریخ کو وزیر اعظم آفس سے جو بتایا گیا تھا کہ ہم نے ایک میٹنگ نیشنل سیکورٹی کی ہے اور سائفر کا کار کرنے کے بعد، کیا 22 تاریخ کی کمیٹی سائفر کے بغیر تھی یا اس اجلاس کو کسی خالی کاغذ کے اوپر کیا گیا تھا یا صرف عمران خان کے خلاف کیا گیا تھا کہ سازش نہیں ہوئی اس بغیر؟ سائفر کیا اپنے فیصلہ کیسے کر لیا؟ سائفر تو تھا ہی نہیں آپ کے مطابق. اب اس کے فوراً بعد جب یہ ساری باتیں آئیں تو اب یہ جھوٹ چل نہیں سکتا، اس کے کوئی سر پیر نہیں ہے. اس حکومت کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ غلطی کرتی ہے، پھر غلطی پکڑی جاتی ہے، اس کو چھپانے کے لیے مزید غلطیاں کرتی ہیں، جس کے فوراً بعد حکومت کا نیا بیان آیا ہے کہ سائفر کی فوٹو کاپی غائب ہے، جبکہ اصل جو سائفر ہے وہ دفتر خارجہ میں موجود ہے. بس آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ بھی آپ اپنا جھوٹ نہیں چلا سکے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انہوں نے یہ کیا کیوں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اصل میں عمران خان نے بڑی ذہانت کے ساتھ ان کو ناکام بنایا ہوا ہے. سائفر حقیقت ہے، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی جی، آڈیوز بھی سائفر کے اوپر، چوری بھی سائفر. عمران خان کے اوپر آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا مقدمہ لگانے جا رہے ہیں جی، ہم آرٹیکل 6 لگائیں گے اور غداری کریں. بھائی کون آپ کو روک رہا ہے؟ عمران خان نے اپنی وزارت عظمیٰ کے آخری دن وہ مراسلہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیج دیا جو چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس موجود ہے، اور چیف جسٹس کو چھوڑ کے صدر پاکستان کو بھیجا، اور صدر اس وقت اپنے آفس کے اندر موجود ہیں. تو سائفر تو بھائی آپ جھٹلا نہیں سکتے، سائفر سے تو آپ بچ نہیں سکتے. تو اس سارے کھیل سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ ایک ناٹک کرنے کی کوشش کی، لیکن ناٹک جو ہے وہ ہو نہیں سکا. اب آج اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی کاپی موجود نہیں ہے تو فوری طور پہ آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ سفارتی سائفر کو فراڈ، جال سازی اور فیبریکیشن کے بعد چوری کر لیا گیا؟ آپ کے پاس تو کاپی نہیں ہے، آپ کو جال سازی کا کیسے پتا؟ آپ نے تو ابھی تک انویسٹیگیشن ہی نہیں کی، آپ کو فیبریکیشن کا کیسے پتا؟ اس کا مطلب بڑا سادہ سا ہے کہ انہوں نے وہ صرف ایک بلف کھیلا ہے لیکن وہ ناکام ہو گیا. اب میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں، خان صاحب بڑے سیانے ہیں، یہ پریشان اس لیے کیوں ہیں؟ اب یہ ایک اور بلنڈر کرنے جا رہے ہیں جس وجہ سے خان نے ان کو قابو کر لیا. چونکہ خان صاحب نے اب لانگ مارچ کرنا ہے. آپ سے تھوڑی دیر پہلے بنی گالا کے اندر عمران خان نے آج سینئر لیڈرشپ کو، قریشی صاحب کو، اسد عمر، شہباز گل، سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے، ان کو بلایا ہے. ایک تو انہوں نے کہا یہ جو اسحاق ڈار کو ریلیف ہے، یہ جو مریم نواز ہے، اور پھر نواز شریف چند دنوں کی بات کی، آج بھی خواجہ آصف نے پیغام دیا، تھوڑی دیر دنیا نیوز سے بات کیا. ایک تو اظہر جاوید ہمارے وہ دوست دنیا والے، وہ لگتا ہی ہے کہ نون لیگ کے کارکن صحافی سے زیادہ تو مجھے ان کے سوالوں سے، اگر وہ برا نہ مانے تو. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ اگلے 7 روز کے اندر پاکستان تحریک انصاف لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرنے جا رہی ہے. اب آر یا پار کا اعلان کر دیا گیا اور بتایا جا رہا ہے کہ اکتوبر کا تیسرا ہفتہ اس کے لیے شاید تجویز کیا گیا ہے. نومبر سے پہلے کھیل ختم ہو جائے گا اور ختم کیا جائے گا. قومی اسمبلی میں واپسی کی جو آپشن ہے پاکستان تحریک انصاف نے اس کو مکمل طور پہ مسترد کر دیا ہے. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے فواد چوہدری صاحب نے ٹویٹ کیا 9:20 کے اوپر، انہوں نے لکھا 7 دن. حماد اظہر نے لکھا دی کاؤنٹ ڈاؤن بگنز. اور اس طرح سے اب یہ معاملہ عوام کے اندر تحریک انصاف نے لے جانے کا فیصلہ کیا ہے کہ اگر یہ عدالتیں فیصلہ نہیں کر سکتی تو پھر عوامی عدالت سے فیصلہ کروا لیتے ہیں. تو اب یہ جب آپ کو لگ رہا تھا نا آپ جا رہے ہیں، تو پھر اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہے دنیا کے اندر. دیکھیں نا، آپ بنیادی طور پہ عمران خان کو بنانا چاہتے ہیں، لیکن دنیا میں کیا پیغام دیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم آفس محفوظ نہیں ہے، وہاں پہ ایون ڈپلومیٹک کیبلز چوری ہو جاتی ہیں، وہاں پہ آڈیوز کو ریکارڈ کیا جاتا ہے. نہ کریں پاکستان کے ساتھ یہ، خدا را نہ کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.